अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त होता है आज के हस्ब हाल का। मैं हूँ आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरे साथ है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इलेक्शन बिल्कुल सिर पे आ गए हैं और इलेक्शनों का शोर होगा शुरू हो गया है। अभी अब कुछ दिनों के बाद ये जो हुकूमतें हैं ये इनकी मुद्दत पूरी हो जाएगी, ये खत्म हो जाएंगी। अल्लाह इन सबको जिंदगी से तंदुरुस्ती दे, निगरान हुकूमतें आ जाएंगी और उसके बाद इलेक्शन आ जाएंगे। ये इलेक्शन की तैयारियां जो है आपको हर तरफ नजर आ रही हैं। रेत बजरी सीमेंट गलियों महलों में सटाए गए हैं और मरम्मतें शुरू हो गई हैं, बैनर लगने शुरू हो गए हैं, पेंटरों ने रंग के डब्बे सटा लिए हैं और हला हो गई है। कई लोग तो काफी देर से ही ये शोरगोगा शुरू कर बैठे हुए हैं। जिनके पास जितना टाइम है उस हिसाब से वह शोरगोगा कर रहा है। जैसे शेख रशीद साहब मोहतरम, पिंडी वाले, खोए वाले, मलाई वाले, काफी अरसा पहले, बल्कि 5 साल हो गए उनको तो अपने इलेक्शनों का शोरगोगा शुरू किए हुए। चूंकि उनके पास टाइम होता है, वो कुंवारे लड़के हैं, उनको कोई टेंशन नहीं होती, मसरूफियत नहीं होती, इसलिए वो सारा वक्त अपना सियासत को देते हैं। यार वैसे शेख साहब को ये फायदा तो होता है कि उनके पास कुआरा होने की वजह से टाइम बड़ा होता है, एक नुकसान भी है उनका। बाकी लीडरान तो चलो कम ही कम 2 वोट तो घरों ही लेके चलते हैं। शेख साहब तो अपने कुआरे वोट पे ही चल पड़ते हैं बेचारे, कल्ले वोट। वैसे अल्लाह जानता है शेख साहब ने इतनी सियासत की वजह से मशहूरी नहीं पाई जितनी उन्होंने अपने कुआरेपन की वजह से मशहूरी पाई। बड़ी बड़ी शटोरी जो शेख साहब की मशहूर हुई। अच्छा, शेख रशीद साहब ने तो अपने कंवारेपन की वजह से शोहरत पाई है ना। पाकिस्तानी सियासत में किस शख्स ने अपनी शादियों की वजह से ज्यादा शोहरत पाई? आजकल तो मियां शहबाज शरीफ साहब। सबसे ज्यादा शोहरत गुलाम मुस्तफा खर साहब ने हासिल की थी। वो तो मेरा ख्याल है उनकी बड़ी मशहूरी हुई। खुद भी अपनी शादियों की तादाद आखिर में भूल गए थे, मेरा ख्याल है। फिर बाजियों वालों को फोन करके पूछते होंगे कि नियर भी जा बैठे हो, नहीं याद आ रहा, चलो रहने तो मैं देखो वालों से पूछ लेता हूँ। हेलो, और कितनी दफा मेरे घर दे के पकाने आए हो? नहीं खत्म वालियां विचों कट लेना, न्याय वालियां भी निकालो, मेरी ब्याह वालियां गिनो। तेन भी नहीं याद? नकाह खान से पूछ नहीं सकता, 3 पहले तो मर गए हुए हैं बेचारे, उन्होंने पता नहीं कितने कितने कराए थे। सर वैसे पॉलिटिशियंस की शादियां बहुत डिस्कस होती हैं। ये सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं, पूरी दुनिया में ही ऐसा है। अगर कोई पॉलिटिशियन ना शादी करे तो भी एक बहस का मौजू है, और अगर एक से ज्यादा शादियां करे तो भी हर जगह गुफ्तगू हो रही होती है। अच्छा, पाकिस्तान में शादियां ना करके जो शोहरत हासिल की है शेख रशीद साहब के अलावा अब्दुल सत्तार खान न्याजी, जो JUP के जमीयत उलमा पाकिस्तान के रहनुमा थे, अच्छा, उन्होंने भी शादी नहीं की। और हमारे साबिक वजीर खारजा ज़िया दौर में आगा शाही, अच्छा, वो भी चिमटे और डोई से बचे रहे। बिल्कुल महफूज। बल्ले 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 बल्ले। आगा शाही साहब मुझे बचपन में बहुत प्यारे लगते थे। हमारे गुजराले में था शाही मुर्ग छोले, तो मैं यही सोचता रहता था कि ये आगा शाही साहब के। मुझे फिर किसी सियाने ने बताया, बेटे ये बहुत बड़े आदमी हैं, ये शाही मुर्ग छोले, उसने वैसे ही नाम रखा हुआ है। इसी तरह सिंध के एक साबिक चीफ मिनिस्टर थे काजी फजलुल्लाह, वो मेरा ख्याल है कि 1-2 साल ही CM रहे हैं, उन्होंने भी शादी नहीं की थी। अच्छा, लेकिन जिस तरह शादियां ना करने वाले मौजूद बहस बने रहते हैं, जैसे हमने पहले कहा, इसी तरह एक से ज्यादा शादियां करने वाले, उन पर भी गुफ्तगू होती रहती है। और अगर एक से ज्यादा शादियां करने वालों की फहरिस्त देखो तो इस फहरिस्त का आगाज कहां से होता है पता है? कहां से जी? नवाबजादा लियाकत अली खान का, पाकिस्तान के पहले वजीर आजम। उन्होंने जो दूसरी शादी की थी वो एक अंग्रेज खातून के साथ की थी, बरतानवी फौज के मेजर जनरल की बेटी के साथ। और उन्होंने बाद में शादी के बाद इस्लाम कबूल किया था और फिर जबरदस्त शोहरत हासिल की थी बेगम राना लियाकत अली खान के नाम से। अच्छा, ये बेगम राना लियाकत अली खान साहबा ब्रिटिश थी जी। वाह वाह वाह। इसी तरह सिकंदर मिर्जा की भी 2 शादियां थी, और सिकंदर मिर्जा की जो दूसरी शादी थी वो नाहिद मिर्जा से थी। और नाहिद मिर्जा का ताल्लुक भी मोहतरमा नुसरत भुट्टो की तरह ईरान से था, बल्कि दोनों खवातीन की आपस में बहुत गहरी दोस्ती भी थी। बल्कि बाज लोग तो ये भी कहते हैं कि इसी दोस्ती की वजह से भुट्टो साहब को सियासत में आने में बहुत मदद मिली थी। अच्छा जी। इसी तरह भुट्टो साहब की अपनी भी 2 शादियां थी। और पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम हुसैन शहीद सोहरवर्दी, उनकी भी 2 शादियां थी। उनकी दूसरी शादी जो थी वो एक रूसी अदाकारा से हुई थी, और
ان دونوں سے ایک بیٹا پیدا ہوا تھا راشد سہروردی. پتہ راشد سہروردی کون تھا؟ اپنی ماں کی طرح انہوں نے ایکٹنگ آپٹ کی تھی, اور یہ جو فلم جناح بنی تھی اس میں جس شخص نے نہرو کا رول پلے کیا تھا وہ راشد سہروردی تھے. اچھا جی واہ واہ, دلچسپ اور عجیب ہے یہ تو. اچھا, 2 شادیاں جو ہمارے سیاستدانوں نے عمر کے آخری حصے میں کی ہیں, ایک جو سابق پیر آف پگارا ہیں یعنی مردان علی شاہ, انہوں نے بھی اپنی عمر کے آخری حصے میں دوسری شادی کی تھی. اسی طرح مولانا فضل الرحمان کے والد صاحب اور سابق وزیر اعلیٰ سرحد مولانا مفتی محمود, انہوں نے بھی عمر کے آخری حصے میں دوسری شادی کی تھی. اچھا, اسی طرح پاکستان کے تیسرے وزیر اعظم محمد علی بوگرا, انہوں نے بھی 2 شادیاں کی تھی. دوسری شادی انہوں نے اپنی سیکٹری عالیہ سے کی تھی. بہت اچھا. یہ پہلے کہیں شرط تو نہیں تھی ہوتی کہ دوسری شادی ہوگی تو وزیر اعظم بن سکتے؟ پاکستان کے ایک اور سابق نگران وزیر اعظم غلام مصطفیٰ جتوئی, انہوں نے بھی 2 شادیاں کی تھی. واہ جی واہ. اسی طرح وزیر اعلیٰ سندھ قائم علی شاہ صاحب, انہوں نے 3 شادیاں کی ہوئی. اچھا, سندھی پنجابی بھائی بھائی. اس کا مطلب ہے کہ وزیر اعظم بننے کے لیے 2 شادیاں ضروری ہیں اور وزیر اعلیٰ بننے کے لیے 3 ضروری ہیں. ابھی جو کچھ عرصہ پہلے وزیر اعلیٰ بلوچستان تھے اسلم رئیسانی, انہوں نے 2 کی ہوئی تھی. اچھا اللہ جی, پھر وہ وزیر اعظم بڑھے گا بھائی. تمہارا مطلب ہے ہر وزیر اعظم نے 2 شادیاں کی ہوئی ہیں؟ یہ جتنی تم نے سٹوری سنائی ہے وہ تو یہی ہے. ایک شادی کرنے والے وزیر اعظم کی تعداد میرا خیال ہے 2 شادیاں کرنے والوں سے کہیں زیادہ ہے. گو تمہاری یہ جو پوری سٹوری ہے جو تم نے سنائی ہے, اس میں ونر مصطفیٰ خار صاحب ہی پائے گئے. انڈاؤٹڈلی. خار صاحب کے متعلق تو میں نے سنا ہے, وہ خود بھی کہتے ہیں میں بڑا حسن پرست ہوں, مجھے حسن اچھا لگتا ہے. اور میں نے یہ سنا ہے کہ اگر ان کو کوئی خاتون حسین نظر آتی تھی تو وہ احتیاطاً نکاح خان کو فون کر دیا کرتے تھے کہ یار شہروں باہر نہ جائیں پتر 3-4 دن, شاید تیرے نال کام پہ جائے. ایک چھوٹا سا وقفہ ہمارے ساتھ ہوئی. ناظرین, پاکستانی انتخابات پر اثر انداز ہونے سے لے کر افغانستان سے واپسی تک کے معاملات پر بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک عام امریکی شہری مسٹر مائیکل. ہائے مسٹر مائیکل. ہائے مسٹر مائیکل, آپ آدھ گھنٹہ لیٹ ہو گئے. آدھا گھنٹہ؟ جی. تو پھر تو کوئی گل نہیں, چونکہ آپ کے ہاں تو 2.5-3 گھنٹے لیٹ ہوئے تھے, پھر بھی کہنے نے دیکھ لیا میں ٹائم تھے ہی آ گیا. اچھا, کیوں لیٹ ہو گئے؟ I'm sorry, وہ میں آ رہا تھا تو راستے میں وہ مداری جو ہے وہ بندر کا تماشا دکھا رہا تھا. اچھا. وہ مونکی کا بتا رہا تھا کہ یہ ابھی سورے جائے گا. میں نے کہا تھوڑی دیر دیکھ لوں, کسی وقت جانے پھٹ جاتا ہے. اس کے بعد وہ مداری کہنے لگا یہ جو کاٹن کا سنیک ہے یہ 7 فٹ اوپر جائے گا اور 7 فٹ نیچے آئے گا. میں نے کہا یار یہ کیسے ہو سکتا ہے, کپڑے دا صاف ہوتے جائے گا اور پھر تھلے بھی آ جائے گا. میں کھڑا ہو گیا. وہ 2.5-3 گھنٹے ادھر مداری کرتا رہا, مگر وہ کاٹن کا سنیک اوپر بھی نہیں گیا تھے تھلے بھی نہیں. میں نے پھر مداری کو اپریشیٹ کیا. میں نے کہا ویل ڈن میاں, تم نے دیکھو اتنی دیر لوگوں کو کھڑا کیے رکھا ہے, یہ کہہ کے کہ کپڑے دا صاف ہوتے جائے گا اور تھلے آئے گا. تم تو بالکل امریکن ہو. ہم امریکن بھی کہتا ہے فکر نہ کرو امداد آ رہا ہے, امداد آ رہا ہے. تھاڑی سارے لوگ کھلوتے رہندے نے کہ آ رہا ہے اور کوئی نہیں آندا. ویسے میں کدی سورے نہیں گیا. اچھا. ہاں, ایک دفعہ میرے سورے کا گوڈا ٹوٹ گیا, میں نہیں گیا. اس کا کاروبار بند ہو گیا بیچارے کا. ہاں, وہ کڑھائی والی مشین چلاتا تھا پیر دے نال. 2-3 ہفتے پھر میں اودی مشین نو جا کے لتا ماری. اس کے بعد نہیں میں گیا ہے. یا ایک دفعہ انہیں آنکھ بنوائی سی, اس وقت گیا تھا میں. ویسے میں اس لیے بھی نہیں جاتا کہ میں نے لو میرج کیا ہے. اچھا. ہاں, میں نے لو میرج کیا ہے. انہوں مینو لب دے پھر دے. انہوں نے کہا کہ تمہارا مرڈر کرنا ہے. ہوتا ہے نا غیرت کے نام پہ مرڈر. حالانکہ ساڈے وچ غیرت نہیں ہوندا, مگر وہ کہتے ہیں مرڈر کرنا. میں نے کہا چلو نو پرابلم. پھر میں مرڈر تو بچن واسطے افغانستان جنگ لڑنے آ گیا تھا. اچھا. اور پھر تو انہوں پتہ ہی ہے ساڈے کولوں کنی کو لڑی گئی.
ہم جنگ لڑنے کے لیے آئے تھے, الٹا جنگ ہمیں لڑ گئی ہے, اب ہم واپس جا رہے ہیں. اچھا اب وہ کیا کہتے ہیں کہ اودیاں نصیبان نل اے کڑیاں, اودیاں نصیبان نل اے کڑیاں, ہو کے افغانہ کولوں بے عزت واپس ٹر چلیاں. میں نیو یارک دے چوڑاں دا منڈا ماں. چھوڑا نا مراسی. اچھا مسٹر مائیکل, آپ کو بےزتی فیل ہو رہی ہے؟ یہ مگر ہمیں بے عزتی کا ٹینشن نہیں ہے. کیوں؟ ہمیں اس بات کا ٹینشن ہے کہ ہم واپس جا رہے ہیں. گوریاں دے وچ بے عزتی نہیں ہوندی, جس طرح تواڈے ایتھے بتی نہیں ہوندی اس طرح ساڈے اوتھے بے عزتی نہیں ہوندی. جتنا کو تم لوگ بجلی بنانے کے بارے میں سوچتے ہیں, اتنا کوئی ہم لوگ بے عزتی کے بارے میں سوچتے ہیں. جس طرح تمہارا خزانے والا کھانا خالی ہے, اسی طرح ہمارا بے عزتی والا کھانا خالی ہے. اچھا ہم نے بھی غیرت کہانی ہو تو ادھار لے کے کھاتی. میں 13-14 سال کے بعد واپس امریکہ جا رہا ہوں. ہاں, میرے پیچھے سے میری بیگم نے وڈے منڈے دا بیاہ کر دیتا ہے, 2 لڑکیوں کی شادی بھی کر دی ہے. ہاں, اور اس نے اپنا بھی 3 شادیاں کر لی. ابھی سال پہلے اس نے مجھے میرے بعد والی جو اس کی پہلی شادی تھی اس کا بتایا, سال میں 3 کر لی. بہت فاسٹ وقت گزر رہا ہے. اب میں 13-14 سال کے بعد واپس جا رہا ہوں. ویسے تو ابھی 5-6 مہینے اور ادھر رہنا پڑے گا, اچھا کیونکہ آپ لوگوں کا الیکشن آ گیا ہے, اور آپ کا الیکشن ہمارے بغیر ہو نہیں سکتا. اچھا تم لوگ بھی بڑا تیز ہے, تم نے مئی میں الیکشن رکھا ہے تاکہ گرمی بہت زیادہ ہو جائے, انگریز دوڑ جائے گا. کیوں؟ گرمی سے ڈر کے انگریز کو پچ نکل آتا ہے. مئی جون میں پچ نکل آتا ہے. پت بہت برا چیز ہو جائے. پت نکل آئے تے کدی سیمٹ والی کند دے نال کند کھڑکنی پیندی ہے, کدی وان والی منجی کھڑی کر کے او دے نال کند کھڑکنی پیندی ہے. مگر ہم برداشت کرے گا, کیا ہو سکتا ہے, پت برداشت کرے گا, چونکہ ہم نے تم کو بتانا ہوتا ہے کہ الیکشن کیسے کرنا ہے. تم لوگوں کو نہیں پتا الیکشن کا, کس کو ووٹ ڈالنا, کس کو نہیں ڈالنا, کس کو پرائم منسٹر بنانے, کس کو فارن منسٹر بنانے. تم لوگ تو بس فارن منسٹر بناتے ہو, فارن منسٹر کا تم کو نہیں پتا کیسے بنانا. بٹ جسٹ فار دا سیک آف ڈیموکریسی, یار میچ بڑا سیک ہوتا. اور تم لوگوں نے بھی ویسے میں الیکشن اس لیے رکھا ہے کہ میں الیکشن اور میں بھی الیکشن. مگر ہم تو جو بھی گورنمنٹ بناتے ہیں تم لوگوں کی بہتری کے لیے بناتے ہیں, مگر گورنمنٹ تمہارا سارا ہی نالائق بنتا ہے. اچھا, پہلا پورا سال تو ہمیں پانی میں مدانی پھیرتا رہتا ہے, دوسرے سال پتہ چلتا ہے کہ جس میں پھیر رہا تھا اسے پانی نہیں ہے, تیسرے سال پتہ چلتا ہے کہ جیڑی پھیر رہا تھا وہ مدانی نہیں ہے, چوتھے سال پھر پانی لبن تے لانے دینے, تے 5واں سال پھر مدانی لبن تے لانے دینے, تے اس طرح ہی ڈیوریشن پورا کر کے گھر چلا جاتا ہے. مسٹر مائیکل, آپ سے کس نے کہہ دیا کہ ہمیں نہیں پتا کہ الیکشنز کیسے کروانے؟ No, you are right. تم لوگوں کو پتہ ہے الیکشن کا, بالکل پتہ ہے, بہت زیادہ پتہ ہے. اتھو تک پتہ ہے کہ کیڑے امیدوار نے چھوٹے کیمیالے نان وانڈنے نے, کیڑے امیدوار نے وڈے کیمیالے نان وانڈنے نے, کنے چکن والا نان وانڈنے, کیڑے امیدوار نے رنگین بوتلاں دا ٹرک سٹایا ہویا, اور کیڑے امیدوار نے سادیاں پانی والیاں بوتلاں دا ٹرک سٹایا. صرف تانوں یہ نہیں پتا کہ ووٹ کنوں پانا, باقی تے تانوں سارا پتا. ناظرین, یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمیں یقین ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. جنید صاحب, یہ جو پہلے جو پچھلا الیکشن ہوا تھا اس میں یہ بی اے کی ڈگری جو ہے یہ لازمی تھی, گریجویٹ بندہ ہی الیکشن میں کھڑا ہو سکتا تھا, اور کچھ لوگوں نے جیسے کہ سب کے سامنے بھی آ گیا کہ جعلی ڈگریاں حاصل کر کے تو الیکشن لڑ لی, وہ پکڑے گئے, کیس ہو گئے, ثابت ہو گیا جی ڈگری جو ہے یہ جعلی ہے.
اس پہ سپریم کورٹ نے آرڈر بھی کر دیا کہ یہ جی جعلی ڈگریوں والے جو ہیں ان کو پکڑو بھائی، ان کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے آئندہ جو الیکشن ہے وہ آپ بی اے کی ڈگری کے بغیر بھی دے دیں اجازت، مگر جن کی ڈگریاں جعلی ہو چکی ہیں یعنی جن کا فراڈ کیا ہوا سامنے آ گیا ان کی تو تفتیش کریں، ان کو سزا دیں. مگر مجھے لگ رہا ہے کہ یہ الیکشن کمیشن جو ہے یہ ہاتھ ٹھلے چھڑ رہا ہے، چونکہ ان کے میرا خیال ہے کو 2 ارکان نے کہہ بھی دیا کہ بھائی جی یہ ڈگریوں کی تصدیق ہو ہی نہیں سکتی. مجھے سمجھ نہیں کس بنیاد پہ کہہ دیے، کس بنیاد پہ سپریم کورٹ کے احکامات کو یوں ہوا میں اڑایا جا رہا ہے. میرا خیال ہے کہ الیکشن کمیشن کا فرض بنتا ہے کہ سپریم کورٹ کے تمام احکامات پر منوعن عمل کیا جائے. یہ کیا بات ہے کہ جی عمل نہیں ہو سکتا؟ یار یہ بعض معاملات تو اپنے طور پر ہم لوگ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ جناب اس پر عمل نہیں ہو سکتا. جیسے ہم نے ان ون وے اور دی ادر یہ جو آئین کی دفعہ 62-63 ہے اس کو مذاق بنا کے رکھ دیا کہ جناب دنیا کا کوئی میکنزم، کوئی ٹیسٹ اینڈ ٹرائل ایسا نہیں ہے جس میں سے آپ 62-63 پر عمل درآمد کو یقینی بنا سکے. یہ کیا بات ہے؟ باکردار اس میں کیا مشکل ہے؟ اگر آپ تہیہ کر لیں بالکل اسی طرح یہ جی جعلی ڈگریوں کی تصدیق نہیں کروائی جا سکتی. کیوں نہیں تصدیق کروائی جا سکتی یار؟ الیکشن کمیشن یونیورسٹیز کو بھیجے اور ایک سیل بنا دے کہ ود ان اے اسپیسیفائڈ ٹائم پیریڈ آف 1 ویک آپ ایک ہفتے کے اندر اندر ہر یونیورسٹی کو اس بات کا پابند کریں کہ ہم آپ کو یہ بھیج رہے ہیں، آپ ہمیں تصدیق کر کے بتائیں. تو کسی یونیورسٹی کی کیا مجال ہے کہ وہ ایک ہفتے کے اندر نہ بتائے؟ کم از کم یہ جو جھوٹ کی بنیاد پر جو ایوانوں میں آئے تھے ان کو تو واپس بھیجا جا سکے یار. نہیں بھائی جی مجھے تو ویسے یہ لگ رہا ہے جو ماحول بنتا جا رہا ہے آہستہ آہستہ یہ سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں. مجھے تو لگ رہا ہے نہ جعلی ڈگریوں پہ کوئی کاروائی ہونی ہے، نہ ہی 62-63 پہ اس طرح عمل ہو سکنا ہے جس طرح ہم سوچ رہے ہیں. چونکہ 62-63 کا جو معاملہ ہے نا جی باکردار ہونا، کئی لوگوں کے ایسے ثبوت سامنے موجود ہیں، کئی لوگوں کے ایسے کیس سامنے موجود ہیں کہ ان میں سے مکرا ہی نہیں جا سکتا. انڈینائبل، آپ ڈینائی کر ہی نہیں سکتے. اس کے باوجود اس پہ کوئی عمل نہیں ہو رہا، کوئی کاروائی نہیں ہوئی، کچھ نہیں ہوا. یہ جو انٹرنیٹ کے اوپر ایک کلپ پڑا ہوا ہے کشمالہ طارق صاحبہ کا گفتگو کا، اب اگر آپ گفتگو سن لیں تو وہ سارا کیس جو ہے وہ کلنٹن والا ہی ہے، اس سے بھی زیادہ. تم دیکھنا وہ صدر امریکہ اور اس کا اور مونیکا کا جو کیس سامنے آیا تھا اس پہ کس طرح عدالتوں نے اور عوام نے اس کی کھچت رو کی تھی، اور ہمارے ہاں کان کے اوپر جوم ہی نہیں ریکھتی کسی کے. میرا خیال ہے ہماری ڈیموکریسی ابھی امریکہ کی ڈیموکریسی تک پہنچی نہیں ہے. اور اپنے ہاں دیکھ لو یہ جن خاتون کا تم ذکر کر رہے ہو، ان خاتون کی جو نیٹ پہ گفتگو پڑی ہوئی ہے وہ تو کسی اور ایم این اے کے ساتھ ہے نا. ابھی حال ہی میں انہوں نے جو موجودہ ایک بڑی پارٹی ہے اس کے موجودہ ایم این اے کے ساتھ بھی ابھی وہ چند دن پہلے ساؤتھ افریقہ کی سیر و تفریح کر کے واپس آئی ہیں. اور جب سے وہ غیر ملکی دورے سے واپس آئی ہیں تو وہ جو ایم این اے صاحب ہیں وہ ان کی آواز بنے ہوئے ہیں. واہ واہ واہ. اور وہ اس سیاسی جماعت میں جانے کے لیے انتہائی بے قرار ہے، اور وہ سیاسی جماعت بھی ان کو اپنی صفوں میں لینے کے لیے ان سے زیادہ بےتابی کا مظاہرہ کر رہی ہے. ہائے ہائے ہائے. یہ ہے 62-63. نہیں یہ 62-63 بیچاری ویسے ہی ستریا بتریا ہو جانی ہے. اب تم دیکھو ستم ظریفی یہ ہے کہ بجائے شرمندہ ہونے کے ان باتوں پہ یہ جو اس طرح کے لوگ ہیں وہ اس کو انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. وہ آج وہ نبیل قبول صاحب کو کسی نے پوچھا ہے نا جی کہ آپ اسمبلی ختم ہو رہی ہے، گورنمنٹ ختم ہو رہی ہے، آپ گھروں کو جا رہے ہیں تو آپ اسمبلی کی کیا چیز یادہ مس کریں؟ انہوں نے آگے سے بڑی دلیری کے ساتھ کہہ دیا جی کشمالہ طارق. یار اب تم ہی بتاؤ نا کہ اس طرح کی لیڈران جب دفعہ 62-63 پر گرد اڑاتے ہوئے اسمبلیوں میں جائیں گے تو پھر وہ کیا گل کھلائیں گے؟ یہ لیڈروں کا تم نے ذکر کیا تو یہ 2 دن پہلے وہ جو وینزویلا کا صدر فوت ہوا ہے، ہیوگو شاویز، ہائے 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 کس طرح لوگ چیخ چیخ کر رو رہے تھے. گریٹ لیڈر، گریٹ لیڈر، گریٹ لیڈر. اچھا وہ بھی تم دیکھو کہ اس کو ڈیفیم کرنے کے لیے یا اس کو ایک احمق اور جذباتی قسم کا لیڈر قرار دینے کے لیے میرا خیال ہے ویسٹرن میڈیا اور امریکن میڈیا نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا. اس کو بالکل ایک پاگل شخص کے طور پر پینٹ کرنے کے حوالے سے پورا زور لگایا، لیکن اس کا جو اصل چہرہ، اس کا جو اصل روپ ہے وہ بہت کم لوگوں تک پہنچا ہے. وہ اتنا ویژنری آدمی تھا یار، پورے امریکہ کو اس نے وقت ڈالا ہوا تھا، اور بالکل امریکہ کی آنکھ کا کانٹا بنا ہوا تھا. اور صرف امریکہ مخالفت تھی، اس کی شخصیت کا خاصا نہیں تھی. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جناب وہ بیوقوفوں کی طرح امریکہ کی مخالفت کرتا تھا. بالکل ایسا نہیں تھا. وہ باقاعدہ دلائل کی بنیاد پر، اعداد و شمار کی بنیاد پر، اور امریکہ کا جو غاصبانہ رویہ ہے، جو دنیا کے وسائل جس انداز میں وہ ہڑپ کرنا چاہتا ہے،
उसकी बुनियाद पर वो सॉलिड बेसिस पर अमेरिका की मुखालफत करता था और अपनी ये बात दुनिया के हर प्लेटफॉर्म पर जाकर दलाइल की बुनियाद पर साबित करता था। और यही वजह थी कि अमेरिका उसको खा जाने वाली नजरों से देखता था, क्योंकि अमेरिका को हर वक्त उससे यही खदशा लाहक रहता था कि ये शख्स जो है दलाइल से लैस शख्स है। और उसने देखो, जब उसने इक्तदार संभाला था तो वेनेजुएला जाहिर है कुदरती वसाइल से माला माल मुल्क है, यानी दुनिया के चंद मुल्क हैं जिनके पास वेनेजुएला के हम पल्ला कुदरती वसाइल है। अच्छा, और अमेरिका की नजरें उस पर थी। अमेरिका इससे पहले, ये ह्यूगो शावेज से पहले, वहां के तेल पर अपनी नजरें जमाए बैठा था। ये शावेज था जिसने अमेरिका की नजरों को भांप लिया था, उसकी नजरों का जो गंध था उसको भांप लिया था और उसने इनकार कर दिया। उसने उसके बाद भी, यानी वेनेजुएला जो है वो अमेरिका को तेल फराहम करता रहा, लेकिन वहां पर जो अमेरिकी कंपनियां जो यानी मोनोपोली कायम कर रही थी, उनकी सबकी बारी बारी छुट्टी करवा दी थी। लेकिन सबसे बड़ा पॉइंट क्या है कि उसने वेनेजुएला के अंदर सिर्फ अमेरिका मुखालिफ आवाज नहीं उठाई, उसने अपने अवाम के लिए काम किया और इस तरह का काम किया, मुख्तलिफ प्रोग्राम शुरू किए। और एक वक्त था कि जब शावेज ने इक्तदार संभाला तो तकरीबन वेनेजुएला में जो 90% अवाम थे वो खत्ते गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजार रहे थे। लेकिन आज तुम देख लो, वेनेजुएला में वो वेनेजुएलियन अवाम को कहां से कहां ले गया। हाँ जी, वेनेजुएला जो है वो इस वक्त एक खुशहाल मुल्क है और हमारे यहाँ अक्सर वेनेज बिल्कुल वेले हैं। उनका सिवाय इश्क मशूकियों के दूजा काम ही कोई नहीं। और शावेज अमेरिकियों की आंखों में आंखें डाल के ये कहता था कि तुम लोग रोजाना 2 करोड़ बैरल तेल इस्तेमाल कर रहे हो और तुम्हारे पास मजमूई तौर पर सिर्फ 20 अरब बैरल तेल रह गए, जबकि वेनेजुएला के पास, मेरे पास आज भी 300 अरब बैरल से ज्यादा तेल मौजूद है। हाय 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 हाय, इतना तेल हो तो मुल्क में डैंड्रफ नहीं पड़ सकती। ओ यार, आज वेनेजुएला की इकोनॉमी का आलम यह है कि वेनेजुएला में बेरोजगार उस शख्स को कहा जाता है जिसकी उम्र 15 साल से कम हो या वो सिर्फ 1 हफ्ते से रोजगार तलाश कर रहा हो। अमेजिंग। जी, अमेजिंग भी और कुर्सिंग भी। और देखो कि वेनेजुएला के अवाम ने भी जवाबी तौर पर शावेज के साथ मोहब्बत का सही मायनों में हक अदा कर दिया था। एक दफा अमेरिका ने पूरी कुव्वत के साथ, यानी तमाम तर साजिश के ताने बाने बुन के उसको ऑस्ट करने की कोशिश की थी, लेकिन तमाम जो वेनेजुएलियन अवाम थी वो उसकी पुष्ट पे खड़ी हो गई थी और सिर्फ 2 दिन के अंदर अंदर उस सारी साजिश को नाकाम बना दिया था। वाह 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 वाह। नहीं जी, आप आवाम से, आप अपने मुल्क से, आप अपनी जमीन से, आप अपने हुक्मरानी के साथ अगर सिंसियर हो और मोहब्बत कर रहे हो तो अवाम भी फिर पीछे नहीं हटती, अवाम आगे आती है। मुझे याद है कि जब ये अमेरिका में तूफान आया था कैटरीना, एक तो कैटरीना कैफ है ना, एक तूफान है, वैसे तो वो भी तूफान ही है। ये जब अमेरिका वाला तूफान आया था कैटरीना, तो उस वक्त ये पहला बंदा था शावेज जिसने उनको मदद के लिए ऑफर की थी कि कोई चीज चाहिए देता दसो। जो महल्ले का अमीर बंदा नहीं कहता माड़े बंदे को कोई चीज तो नहीं चाहिए, इसने कहा था। हालांकि अमेरिका वाले इसको पागल और बेवकूफ कहते हैं। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। हुकूमत जाने में 10 दिन रह गए, तामीराती मंसूबों पर अपने नाम की तख्तियां लगाने की दौड़ें लग गईं। हाय हाय हाय, तख्तियां तो इस कदर तेजी से लग रही हैं कि जहां कुछ भी नहीं ना हुआ वहां भी तख्ती लग गई हुई है। मैं तुम्हें सही कह रहा हूँ कि चौक में मैंने देखा सिर्फ तख्ती लगी हुई थी। मैंने इलाके के लोगों को पूछा किसने लगाई है, कहता जी हमारा महल्ले का जो लीडर है वो लगा गया। वो कहता है तख्ती दिलाओ, हाँ बाद पीछे भी कुछ ला लाएंगे। उसने तो उधर कुछ नहीं लगाया कि बंदा उधर अमरूद लगा के बैठा हुआ। तड़ा तड़ इफ्तिताह हो रहे हैं, तड़ा तड़ तख्तियां लग रही। यार एक परनाले के ऊपर बैनर लगा हुआ था, हम अपने इलाके के लीडर जनाब चौधरी अल्लाह दिता साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमारे महल्ले में परनाला मरम्मत कराया। परनाला क्या मरम्मत कराया, जहां से टूटा हुआ था वहां पे शापर बांधा हुआ था। ऊपर से उस इलाके का मुझे एक बंदा बता रहा था कि जब लीडर साहब तामीराती मंसूबे का इफ्तिताह करने आए हैं तो ऊपर से परनाला खोल गया। नीचे खड़ा होकर कह रहा था कि यार अपोजिशन वाले दी साजिश लग दी यार।
हद हो गई। एक इलाके का लीडर मैंने सुना है चौक में लगे हुए सरकारी नलके का इफ्तिताह करने आ गया, और महल्ले के बंदे ने कहा भाई जी ये नलका तो मेरे दादे ने लगवाया था, आप किधर से इफ्तिताह करने आ गए? कहता भाई ये रगौर ने वे थने खुरा में बनवाया। एक इलाके के लीडर के साथ बड़ी बुरी हुई है, उसके लिए बेचारे के लिए इफ्तिताही बैनर का कुछ बचा ही नहीं। उसके दूसरे लीडरों ने सारे बैनर लगवा दिए, किसी ने लगा दिया हम यहाँ पे ट्यूबवेल लगवाने पर अपने लीडर का शुक्रिया अदा करते हैं, किसी ने लगवा दिया हम गली में गैस लगवाने पर अपने लीडर का शुक्रिया अदा करते हैं, किसी ने लगा दिया इलाके में पोलियो के टीके लगवाने पर हम अपने लीडर का शुक्रिया अदा करते हैं, किसी ने लगवा दिया हम बिजली लगवाने पर अपने लीडर का शुक्रिया अदा करते हैं। उसके लिए बेचारे के लिए बचा कुछ नहीं था, उसने अपना बैनर जाके कूड़े के ढेर के ऊपर लगा दिया, हम अपने लीडर का कूड़े का ढेर लगवाने पर शुक्रिया अदा करते। उसके सपोर्टरों ने कहा हजूर जरूरी है कि कोई चीज लगवाने पे ही बैनर लगवाना है? कहते चलो फिर ठीक है, चौक में बैनर लगवा दिया, हम यहाँ पे आबो हवा चलवाने पर अपने लीडर का शुक्रिया अदा करते। आबो हवा चलवाने उसने कहा ठीक है, बस नून लीग वाले भी तो कह रहे हैं ना कि हम मेट्रो बस चलवाने पर शहबाज शरीफ का शुक्रिया अदा करते, हम आबो हवा चलवाने पर शुक्रिया अदा कर लेते। जर्मनी की एक सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक पीपल्स पार्टी इस वक्त भी पाकिस्तान की सबसे मकबूल जमात है। जर्मनी की एक कंपनी मेरा ख्याल है ये सर्वे या तो सत्तर क्लिफ्टन में हुआ है, या बिलावल उसमें हुआ है, या ऐवान सदर में, या ऐवान वजीर आजम। यार तुम्हें आती है बातें, ये जर्मनी की कंपनी ने सर्वे किया है। याद रखना जर्मनी की चंद चीजें बड़ी मजबूत होती हैं। हाय हाय हाय, जर्मनी का सर्वे, होम्योपैथिक दवाइयां, मर्सिडीज और काऊ का डंडा बहुत डांडे होते हैं। हमें मजाक ना उड़ाया करो, ये जर्मनी की कंपनी का सर्वे है, ऊपर लिखा हुआ है मेड इन जर्मनी लिखा हुआ है। ये देखो यार, हो सकता है उन्होंने सर्वे जाके सीएनजी की लाइन में किया हो, या फैसलाबाद में जब लोड शेडिंग के खिलाफ मुजाहरे हो रहे थे उनमें उन्होंने सर्वे किया, या पीआईए के जहाज की सवारियों से सर्वे किया। अच्छा। हो सकता है, ऐसी कोई बात नहीं, इसलिए हमें किसी को बात नहीं करते। रहमान मलिक का कहना है कि पंजाब से दहशतगर्दों की मदद बंद हो तो सिंध में अमन हो सकता है। रहमान मलिक साहब ने ये सवाल भी उठाया है कि पंजाब में आखिर धमाके क्यों नहीं हो रहे हैं। उन्होंने इस शक का इजहार किया है कि पंजाब हुकूमत का दहशतगर्दों से कोई खुफिया मुआहदा है, इस वजह से धमाके नहीं हो रहे। हाय हाय हाय, जो मुंह में आता है कहते जा रहे हैं, जो जो हुकूमत जाने के दिन नजदीक आ रहे हैं शुदाई हो रहे हैं। लो जी मलिक साहब, आपको एक नाई की मिसाल सुना देता हूँ। एक नाई के पास एक बंदा शेव करा रहा था ना, कोई और मिसाल ढूंढ लो यार। यार मिसाल ही नाई की है, अब मैं उसकी जगह मोची डाल लूं। अच्छा चलो। बंदा जो कि शेव करा रहा है तो वो मोची से कराएगा या नाई से? अच्छा। लो जी, एक नाई के पास एक बंदा शेव करा रहा था ना, तो बाहर से एक बंदा आके कहता है अरशद और तेरा प्यो कत्ल हो गया ही। वो शेव कराने वाले ने तौलिया उतारा और दौड़ लगा दी बेचारे को, मील को दौड़ता गया, उधर जाके उसे याद आया कि यार मेरा तो अब्बा मर गए। जी वो वापस शेव कराने के लिए उसी दुकान में आया, उसने देखा कि नाई गायब है, नाई गायब है, बताओ यार नाई गायब है। उसने उसके शागिर्द से पूछा कि नाई किधर गया है? कहता भाई जी उसका अब्बा कत्ल हो गया था, वो बेचारा गया दौड़ता हुआ कार। अच्छा। फिर उसे याद आया कि ओहो अरशद तो नाई का नाम था, मेरा नाम तो असलम है। मलिक साहब ऐसे मैं आपको एक मशवरा दूं, एक होम्योपैथिक की दवाई है भौंगियां रोकने के लिए, अलेटो 5, वो इस्तेमाल किया करें। अदाकारा मीरा ने कहा है कि पाकिस्तान में मुझे जो इज्जत मिलनी चाहिए थी नहीं मिली, एहतजाजन भारत आ गई हूँ, जल्द ही फैमिली को भी बुला लूंगी। शाबाश, इज्जत नहीं मिली? मीरा जी डॉक्टर कदीर खान साहब की जगह आपको एटॉमिक एनर्जी में लगवा देते जी, या नेस्पाक की चेयरमैन लगना चाहती थी या आजम कलाथ मार्केट की यूनियन का खजानची आपको बनवा देते, ताकि हर दफा पता चलता भाई जी फंड इकट्ठा बड़ा हो, ऐसी गले च कख नहीं पिया। किस तरह की इज्जत चाहती हैं आप, बताएं तो सही। क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन लगवा दें आपको, ताकि सारी टीम कह दे कि भाई जी साउथ अफ्रीका तब जाएंगे अगर चेयरमैन साथ जाएगा। इतनी इज्जत के बावजूद आप गुस्सा करके यह यूर और इंडिया चली गई है इज्जत लेने के लिए। लो अगर इंडिया से आपको इज्जत मिल जाए ना जी तो हमें बताइएगा जरूर,
बताने के लिए हमारा पता नोट कर ले, www.facebook.com/hasbehal.official। हाँ तो ये इज्जत नहीं मिली, अल्लाह ताला का शुक्र करें जनाब जितनी आपको इज्जत मिली है, वरना आप जैसी औरतें इलेक्शन में जाली वोट भुगताने के पैसे लेती हैं। लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। साहब आपका फेवरेट सेगमेंट पिक्स एंड विट्स का पूरा का करो, पिक्चर्स एंड वीडियोस। आपने खुद ही कहा पिक और विट का करो। पिक ना कह दिया करो, मेरा पिकअप भी हो सकती है। अच्छा, पिक्चर्स और वीडियोस का। थैंक यू। पिक एंड विट दिखाएं। खुद पिक एंड विट, ये पहली तस्वीर देखें, ये ले। अल्लाह फड़ करेला वन। ये कोई ऐसी अनोखी बात नहीं है, सब्जियां जितनी महंगी हो गई है, जिस भाव पे बिक रही है, उन्होंने वाकई गड्डियां रख ली हैं। हंसो ना, ये तो अभी तुमने करेले की गड्डी देखी है ना, करोला। मैंने मटरों की गड्डी मर्सिडीज भी देखी है। हलवा कद्दू ने हाइब्रिड ले लिया अब तो। टमाटर बेचारे की भी अजीब जिंदगी है। क्यों? कभी बेचारा BMW पे होता है, कभी आल्टो पे होता है। क्या मतलब? कभी 150 रुपए किलो बेच रहा होता है, कभी 5 रुपए किलो बेच रहा होता है। मूली मजदा पे फिर रही थी, मैंने उसे हाथ दे के कहा कि भैन जी दरवाजे से तुम्हारे पत्ते आए, जरा दरवाजा खोल के पत्ते अंदर कर ले। ऐसी बदतमीज है, मुझे आगे से कहती है मेहरबानी भरा खीरिया वीरिया। अच्छा जी साहब, अभी आपको मैं एक ख्याली वीडियो दिखाती हूँ कि अगर जंगल में मोटापा फैल जाए तो जानवरों का क्या हाल होगा। अमान से ये देखें। वहां पे तो जिम शिम भी नहीं बने। ये क्या है जी? सीधे साहब चीता है। बहुत अच्छे, वो तो लगता है जंगल के बांदर ने अपनी पानी वाली टैंकी लगवाई हुई है। ये चीता है? ओ वाकई हिला हिला। ये तो सातरपटी चीता है। हाँ जी, बाउंस किया है। ये देखें आप शिकार के लिए। हिरन भी उसी मोटापे का शिकार। दोनों ही जीपें उल्ट गई। होता है जीपों की रेस में अक्सर। ये ज़ेब्रे हैं जी, इतने इतने मोटे सारे जानवर। मगरमच्छ निकला है, वो निकल के ऊपर है और बाकी सारे उलट गए हैं। तो ये मोटे क्यों हो गए हैं? उधर को बर्गर शॉप खुल गई है या पिज्जा बिकना शुरू हो गया जंगल। अजीज साहब, ये एक इमेजिनेशन है इंसान की। ओह गुड, इमेजिनेशन ऑफ फंडामेंटलेशन कॉर्पोरेशन। अगली तस्वीर दिखा दूं? जी जी, ये ले। बहुत अच्छे। इतना बड़ा पाइप पी रहा है ये बेवकूफ भाई। शौक है। देखो इतना बड़ा पाइप है कि उससे उठाया नहीं गया, उसने स्टैंड पे रखा हुआ है। इससे पहले कि ये पाइप का सूटा लगाए, दिल करे पाइप इसका सूटा पार। ऐसे हो सकता है ना, एक बंदे ने अपने घोड़े के लिए घोड़ा अस्पताल से दवाई ली। अच्छा। वो डॉक्टर ने कहा कि दवाई को पाइप में डाल के तो घोड़े के मुंह में रख के फूंक मार देना तो उसके गले में चली जाए। लो जी, शाम को वो बेचारा भाई वापस आया डॉक्टर के पास, मुंह उसका सारा लाल सुर्ख दवाई से लिबड़ा हुआ। डॉक्टर ने कहा व्हाट डू यू मीन बाय दिस? कहता है भाई जी क्या बताऊं, दवाई मैंने पाइप में डाल के घोड़े के मुंह में रखी है, मुझसे पहले घोड़े ने फूंक मार दी थी। अच्छा जी साहब, अब ये तस्वीर देखिए और गौर करें कि इसमें क्या गलती है। जी दिखाएं। ये लें। मर्दाना टॉयलेट और दाएं तरफ लिखा हुआ है जेंट्स टॉयलेट। जी, यानी जनाना टॉयलेट वो भूल ही गए। ऐसे इसमें गलती कोई नहीं है, उन्होंने दोनों जानबूझ के लिखे हैं। क्या मतलब? जो मर्द ये रात पेंट कोट पहन के आए वो जेंट्स टॉयलेट में जाए, जो शलवार कमीज पहन के आए वो मर्दाना टॉयलेट में जाए, और जो धोती कुर्ता पहन के आए ये साथ ही खब्बे हाथ ना तीर का निशान उन्होंने बनाया हुआ है कि इधर को निकल जाए, आगे पैलियां शुरू हो जाती है। हंसा ना, वो लोग उनको अटैच पैलियां कहते हैं। कई लोगों की सादा पैलियां भी होती है, कई की अटैच पैलियां होती है।
چلے آپ کو اگلی تصویر دکھاتی ہوں عزیز صاحب، یہ لیں۔ واہ جی واہ، الو کھڑے ہیں الو، الیکشن نزدیک آ گئے ہیں، دیکھو سب کے الو سدھے ہو گئے۔ یہ جو بیچ میں ایک الو سدھا نہیں نہ ہوا، یہ طاہر القادری صاحب کا الو ہے، وہ سدھا نہیں ہوا، وہ پھر سدھا کینیڈا نکل گئے۔ چلے اب نیکسٹ تصویر دیکھیں عزیز صاحب۔ واہ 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 یار، بڑی آرٹ تصویر ہے۔ وہ دیکھو یہ بچے نے کیسے دونوں آنکھیں گھمائی ہیں مکھی کی طرف، اور حیران ہو کے اسے دیکھ رہا ہے کہ ہاں میرے ناک تی بہ گئی ہیں۔ یہ بچہ ناک پر بیٹھی ہوئی مکھی کو اتنی ہی حیرانگی سے دیکھ رہا ہے جتنی حیرانگی سے عوام نے دیکھا تھا جب راجہ پرویز اشرف کرسی پر بیٹھے، سب کے منہ سے نکلا تھا اور آنکھیں بھی اسی طرح بینگی ہو گئی۔ آپ ہی کدھر آ گیا۔ ناظرین یہ سب کچھ تھا عین حسب حال، خوش رہیں، خوش رکھیں، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل۔ اللہ حافظ۔ کل غین حسب حال دکھاؤ گے۔